नसरत और बाबरकत हालेलुया। जय मसीह की, मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मेरा दिल खुदा उनकी शुक्रगुजारी से भरा है इस बाबरकत रात के लिए जो हम सबको मिली, हम सबको बख्शी गई कि आज फिर मिलकर खुदा उनके कलाम को, खुदा उनके वेदों को सब मिलकर सीखें। मेरे से मैं उम्मीद करता हूं कि हमारा ये टीचिंग सेशन जिसका आज तीसरा रोज है, हम इसमें जो है वो खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। तो मेरे से मैंने पहले दिन जब मैं आपके पास इस सेशन को हमने शुरू किया था, उसमें जो मैंने आपके सामने टॉपिक रखा था या टाइटल रखा था, वो ये था कि अंडरस्टैंडिंग द बाइबल इन बिग पिक्चर। इसमें हमने कहा था कि हम बाइबल मुकद्दस को एक बड़ी तस्वीर के जरिए से हम सीखेंगे, और इसमें मैंने आपके सामने पुराने अहदनामा की एक तस्वीर रखी। फिर कल हमने जो है वो पुराने अहदनामे और नए अहदनामा के दौरान जो 400 साल दौर जो था, उसमें हमने हुकूमतों को बदलते हुए देखा था, और हमने देखा था कि किस तरह जो है वो नया नियम जो है वो लिखा गया और दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा। मेरे दोस्तों, आज की स्टडी जो है ये नहायत बाबरकत आपके लिए होने को है, क्योंकि आज हम खुदा के कलाम में से खुदा यीशु मसीह की पाक जिंदगी को सीखेंगे। आज का हमारा जो मजमून है ये है जी लाइफ ऑफ जीसस क्राइस्ट। इसका मतलब है मसीह की हयात अक़दस, मसीह की पाक जिंदगी। आज हम इसके तल्लक से जो है वो खुदा यीशु मसीह के बारे में हम जो है वो आज खुदा इस टीचिंग सेशन में सीखेंगे। मैं माजरत खा हूं, मैं कुछ मसरूफ था, जिसकी वजह से मैं थोड़ा सा लेट हो गया। मैंने पास साहब से गुजारिश की थी। आप सबका भी शुक्र करता हूं कि आप सीखने के लिए आ रहे हैं, बड़े शौक के साथ, बड़ी खुशी के साथ आप जो है वो बाइबल मुकद्दस को सीख रहे हैं। मैं आप सबके लिए खुदा का शुक्र करता हूं। इससे पहले कि हम आज का टीचिंग सेशन शुरू करें, मैं चाहता हूं कि हम छोटी सी दुआ करें। अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे, दुआ करें। हालेलुया। हमारे स्वर्गीय पिता, हम आपके प्यारे बेटे यीशु मसीह नासरी में शुक्र करते हैं हर बात के लिए, शैतान सुनगी के लिए, इस सोने समा के लिए जो आपने हम सबको बख्शा कि आज फिर मिलकर आपके कलाम के वेदों को सीखें और बाइबल मुकद्दस की टीचिंग लें। हम आपका शुक्र करते हैं कि पिछले दोनों दिन आप हमारे साथ रहे, हमें नई नई बातें सिखाई। मिन्नत करते हैं कि आज भी अपने कलाम की रहनुमाई कीजिए, आज भी अपने कलाम में से जिंदगी की बातों को हमारे साथ बांटिए, शेयर कीजिए। और आज का टीचिंग सेशन जिसमें हम अपने आका, अपने खुदावंद यीशु मसीह नासरी के बारे में सीखने को है, हम सबकी रूहानी आंखों को खोलिए, हम सबके रूहानी कानों को खोलिए, ताकि आज सीखने सिखाने का अमल जो है हम सबों के लिए बड़ा बरकत ठहरे। और आज के इस सेशन के द्वारा हम आपकी पाक जिंदगी के बारे में, आपकी जो है वो ब्लेस्ड लाइफ के बारे में बहुत कुछ सीख सकें, समझ सकें, कबूल करें, इसको अपनी हृदयों में रखकर दूसरों तक पहुंचाने वाले ठहरे, मसीह के पाक नाम में, आमीन। हालेलुया। जैसे आप सबके सामने मैं ये बात मैं आज का टाइटल रख चुका हूं। आज फिर मेरी गुजारिश है कि जो भाई बहन, बेटे और बेटियां जो पढ़ना जानते हैं, लिखना जानते हैं, अगर आप टीचिंग सेशन के लिए जब भी आप जाते हैं, जहां भी जाते हैं, उसके लिए जरूरी है कि आपके पास आपकी नोटबुक हो। उसके लिए जरूरी है कि आपके पास आपका बॉल पॉइंट हो, ताकि आप जो बातें आप नोट करना चाहें, ताकि बाद में आप उसको पढ़ें, इनको जो है वो आप जो है वो लिख सकते हैं, ताकि आने वाले दिनों में जब जरूरत पड़े तो आप इसको पढ़ के जो है वो इसको जो है वो दूसरों को सिखाने के लिए इस्तेमाल करें। हालेलुया। वैसे तो खुदा यीशु मसीह की पाक जिंदगी को जब हम मसीह की लाइफ को स्टडी करते हैं, जब हम खुदा यीशु मसीह की जिंदगी पर, हयात अक़दस पर गौर करते हैं, तो हमें नजर आता है कि इसको जो है वो आलम जो है, बाइबल मुकद्दस के टीचर जो हैं, इसको 4 हिस्सों में तकसीम करते हैं। मसीह की पाक जिंदगी को
खुदावंद यीशु मसीह खुदा के प्यारे बेटे की जिंदगी को, इस जमीनी जिंदगी को, जब वो मुजस्सम होकर जिस्म लेकर इस दुनिया में आए, उतार लेकर जब इस दुनिया में आए, तो हमें नजर आता है कि जब वो 33 साल और 2.5 माह जो है वो इस दुनिया में रहे। खुदावंद यीशु मसीह 33 साल और कोई 2.5 माह जो है वो जिस्म के साथ इस दुनिया में चलते फिरते रहे, और उसके बाद फिर वो आसमान पर चले गए। इनकी ये जिंदगी जो है, इनको 4 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। पहला हिस्सा जो है, इसको कहा जाता है फर्स्ट पार्ट, जो है इसको कहा जाता है मसीह की पैदाइश से लेकर उनकी 12 साल की उम्र तक, इसको जो है वो पहला हिस्सा कहा जाता है। और फिर दूसरा हिस्सा जो है उनकी खिदमत, जो उन्होंने खिदमत की है, इनकी इब्तदाई खिदमत को जो है वो इसको सेकंड पार्ट कहा जाता है। और फिर उनकी इब्तदाई खिदमत के बाद लेटर खिदमत जो है, बाद की खिदमत जो है, उसको तीसरा हिस्सा कहा जाता है। और फिर हम देखते हैं कि उनकी जिंदगी का चौथा हिस्सा जो है, उसमें उनका मरना और मुर्दों में से जी उठना शामिल है। उनकी पैदाइश से 12 साल तक, और फिर हम देखते हैं कि उनकी जो है वो इब्तदाई खिदमत है, अर्ली मिनिस्ट्री है, उनकी लेटर मिनिस्ट्री है, और फिर हमें नजर आता है कि उनकी जो है वो उनका मरना और मोयों में से, मुर्दों में से जी उठना जो है, ये उनकी जिंदगी के 4 हिस्से जो है बाइबल मुकद्दस के टीचर जो है, बाइबल मुकद्दस जो है हमारी रहनुमाई करते हैं कि ये 4 हिस्से जो हैं, इनको जो है वो स्टडी में लाया जाता है। जब हम पहले हिस्से को देखते हैं, इसको हम कहते हैं कि ये मसीह की अर्ली लाइफ है। इसको जब हम देखते हैं तो हमें नजर आता है कि ये पीरियड जो है, ये अरसा जो है, ये दुरानिया जो है, ये खुदा यीशु मसीह की पैदाइश से लेकर 12 साल तक है। 2 अनाजील जो हैं, जिनमें मुकद्दस मत्ती की अंजील और मुकद्दस लूका की अंजील, ये 2 अनाजील जो हैं, ये खुदावंद के बचपन को जो है बयान करती है कि खुदावंद यीशु मसीह का चाइल्डहुड जो है, ये इसको मुकद्दस लूका और मुकद्दस मत्ती की अंजील इसके बारे में बात करती है। लेकिन हमें नजर आता है कि मुकद्दस मरकस और मुकद्दस यूहन्ना की अंजील जो है, ये यीशु मसीह के बचपन के बारे में बयान नहीं करते, नहीं बताते। ऐसा क्यों है? इस पर भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं, इस पर भी हम थोड़ा सा गौर खोज कर लेते हैं। तो मेरे से जब हम देखते हैं कि दूसरे 2 अनाजील बयान करती है, 2 नहीं करती, ये ऐसा क्यों है कि 2 बयान कर रहे हैं, 2 नहीं कर रहे? मेरे से आलम कहते हैं कि मुकद्दस मरकस की अंजील जो है, ये सबसे पहले लिखी गई। सबसे पहले जो है जो अंजील लिखी गई है वो है जी मुकद्दस मरकस की अंजील। लेकिन जब हम नए नियम में, न्यू टेस्टामेंट में जब हम तरतीब देखते हैं, सीक्वेंस देखते हैं, तो वो हमें डिफरेंट नजर आती है, वो हमें मुख्तलिफ नजर आती है। क्योंकि ये जो है, ये तरतीब जो हमारे पास मौजूद है, बाइबल मुकद्दस का हिस्सा है, ये इनकी जो है वो लिखने की तारीख के हिसाब से ये इस तरह से नहीं है। ये इस तरह से नहीं है कि कौन सी अंजील पहले लिखी गई, जो पहले लिखी गई पहले रखी गई, जो दूसरी लिखी गई दूसरी, ऐसा नहीं है। ये बिल्कुल ऐसा नहीं है, बल्कि ये किया ये गया है कि उस किताब को पहले रखा गया है जिसके चैप्टर ज्यादा हैं, जिसके बाब ज्यादा हैं। और यही बात हमें देखते हैं कि जब हम अंबिया के सहीफों को देखते हैं, जब हम नबियों के सहीफों को देखते हैं, तो उनमें भी जो सहीफा जो है, हमें नजर आता है कि जो बड़ा सहीफा है उसको जो है वो पहले रखा गया है, और जिसने ज्यादा लिखा है उसको पहले रखा गया है, और जिसने कम लिखा है उसको बाद में रखा गया है। पालूस रसूल की चिट्ठियां जो हैं, पालूस रसूल के खत जो हैं, उनके साथ भी यही किया गया है। हमें नजर आता है कि पालूस रसूल ने पहला खत जो है वो गलातियों की कलीसिया को लिखा था। गलातियों की कलीसिया को पहला खत लिखा गया। लेकिन नए नियम में जो है
یہ پہلا خط گلاطیوں کا نہیں بلکہ یہ رومیوں کا خط ہے. جب ہم اعمال کی کتاب دیکھتے ہیں تو ساتھ ہی پالوس رسول کا خط رومیوں کے نام شروع ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ نہیں کہ رومیوں کو پہلا خط لکھا گیا ہے، اس کی وجہ یہ تھی کہ بڑا خط جو ہے جس کے باب زیادہ ہیں، جس کے چیپٹر زیادہ ہیں، یہ رومیوں کا خط. میرے سے یہی ترتیب جو ہے یہ ہمیں اناجیل میں بھی ملتی ہے. ہم نے سیکھا ہے کہ پہلے مرکز کی انجیل لکھی گئی، لیکن ترتیب میں جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ پہلے متی کی انجیل ہے، کیونکہ متی کی انجیل جو ہے یہ اس کے زیادہ چیپٹر، یہ بڑی ہے، اور اس میں نبیوں کے صحیفوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ بیان کیا گیا ہے. مرکز جو ہیں وہ پیدائش کے بارے میں بات نہیں کرتے. ہمیں نظر آتا ہے کہ مقدس مرکز اور مقدس یوحنا جو ہے یہ پالوس رسول کے ساتھ خدمت میں بشارتی کام میں شامل ہے، شریک ہے. اور ہمیں نظر آتا ہے کہ جو ہے مقدس مرکز نے مقدس پالوس رسول سے کہا کہ کیوں نہ ہم لکھیں اور لوگوں کے لیے چھوڑیں، تاکہ لکھتے ہیں تاکہ لوگ آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اس کو پڑھ سکیں. تو میرے سوزو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ مقدس مرکز جو ہے یہ انہوں نے مسیح کو جو ہے وہ کی خدمت کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، یہ چشمدید گواہ نہیں ہے. مقدس مرکز چشمدید گواہ نہیں ہے، اس لیے انہوں نے جو ہے وہ مقدس پطرس سے پوچھا اور پھر انہوں نے جو ہے وہ یہ ساری باتیں لکھی ہیں. ہو سکتا ہے یہی وجہ ہے کہ مقدس مرکز جو ہے وہ مسیح کی پیدائش کے بارے میں نہیں انہوں نے لکھا. مقدس یوحنا نے بھی مسیح کی پیدائش کے بارے میں نہیں لکھا. اور ہمیں نظر آتا ہے کہ لیکن مقدس یوحنا نے جب اپنی جو ہے وہ انجیل کا آغاز کیا ہے تو انہوں نے مسیح کے بارے میں میں لکھا کہ مسیح خدا کا کلمہ ہے، مسیح خدا کا کلام ہے، مسیح جو ہے وہ خدا کے منہ کی بات ہے، کلمہ ہے، خدا کا کلام ہے، خدا کا شبد ہے. یوحنا رسول لکھتے ہیں کہ مسیح خداوند جو ہے یہ خدا کا شبد ہے، یہ خدا کا ورڈ ہے. He is the word of God. ہمیں ابتدا میں جب ہم یوحنا کی انجیل پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ ابتدا میں کلمہ تھا، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا. ابتدا میں شبد تھا، شبد خدا کے ساتھ تھا اور شبد خدا تھا. اور وہ خدا یسوع مسیح کو خدا کا کلمہ کہہ کر جو ہے وہ بیان کرتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ مسیح کی ارلی لائف جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کی پیدائش سے لے کر 12 سال کی عمر تک ہے. اور مقدس لوکا جو ہے بڑی جو ہے وہ خوبصورتی کے ساتھ بڑی ہی دلچسپ اور انٹرسٹنگ وے میں ایک سٹوری بیان کرتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کو 12 سال کی عمر میں جو ہے وہ ہیکل میں، ٹیمپل میں، عبادت خانہ میں جو ہے وہ لے کر جایا گیا. تو میرے جب ہم مسیح کی ارلی لائف پر غور کرتے ہیں تو ان کی جو ہے وہ 12 سال کی عمر تک جو ہے وہ یہاں تک ہمیں نظر آتا ہے مسیح کی پیدائش ہے اور مسیح کا 12 سال کی عمر میں ہیکل میں لے کر جایا جانا ہے. وہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ مسیح خداوند کے پیرنٹس جو ہیں، زمینی پیرنٹس جو ہیں وہ جو ہے وہ آگے چلے گئے. پھر جب جاتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ساتھ نہیں ہے، تو پھر واپس آ کر یروشلم میں جو ہے مسیح کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. اور لکھا ہے کہ 12 سال کی عمر میں خدا یسوع مسیح عالموں کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے، عالموں کے ساتھ سوال جواب کر رہے تھے. اور عالم جو تھے، فقی اور فریسی جو تھے، جو استاد تھے اس وقت تھے، وہ مسیح کی باتوں کو دیکھ کر، مسیح کے سوالوں کو دیکھ کر دانگ رہ کے اور کہنے لگے کہ یہ کس کا بیٹا، اس میں اتنی حکمت جو ہے وہ کیسے آ گئی. جب ہم ارلی لائف کو دیکھتے ہیں، پہلے حصے کو دیکھتے ہیں، تو اس حصہ میں ہمیں نظر آتا ہے کہ مسیح کی پیدائش سے لے کر مسیح کی 12 سال تک کی ایج جو ہے، عمر جو ہے، اس کو پہلا حصہ کہا گیا ہے. دوسرا حصہ جو ہے یہ مسیح کی خدمت کا آغاز ہے. جب خدا یسوع مسیح نے اپنی خدمت کا آغاز کیا ہے، جب انہوں نے منسٹری کا شروع کیا ہے، تو اس کو ارلی پارٹ آف منسٹری بولتے ہیں. ہم اس کو بولتے ہیں جی ارلی پارٹ آف منسٹری. اس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا یسوع مسیح نے
اپنی خدمت کا آغاز جو ہے، مسیح کی خدمت کا آغاز ان کے بپتسمہ لینے سے ہے، بیپٹزم سے ہے۔ جب خدا یسوع مسیح نے بزرگ یوحنا اسباغی کے پاس جا کر بپتسمہ لیا تو پھر تب سے جو ہے ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا یسوع مسیح نے اپنی خدمت کا آغاز کیا۔ یہ بات جو ہے یہ چاروں اناجیل بیان کرتی ہے، یہ بات چاروں اناجیل میں لکھی ہے کہ خدا یسوع مسیح یوحنا اسباغی کے پاس گئے اور انہوں نے اس کو بپتسمہ دیا۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات جب چاروں اناجیل بتا رہی ہے تو مطلب یہ ہے کہ یہ بڑی خاص بات ہے۔ جب کوئی بات ایک بندہ گواہی دے تو وہ گواہی اتنی جو ہے وہ پکی نہیں گنی جاتی، جب دو کہیں تو جب دو گواہوں کی جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے، زمین پر بھی آسمان پر بھی۔ لکھا ہے کہ جس بات پر دو لوگ زمین پر متفق ہو جائیں وہ آسمان پر لکھی جاتی۔ تو یہ مقدس متی، مقدس لوکا، مقدس مرکز، مقدس یوحنا جو ہے یہ گواہ ہیں، یہ خدا یسوع مسیح کے گواہ ہیں اور یہ وٹنس کر رہے ہیں۔ تو ہمیں نظر آتا ہے کہ مسیح خدا ان کے بپتسمہ کو چاروں جو ہے وہ رسول جو ہیں یہ اس بات کو لکھ رہے ہیں، گواہی دے رہے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کی خدمت کا آغاز جو ہے وہ ان کے نئے سرے سے پیدا ہونے، ان کے جو ہے بپتسمہ سے شروع ہوا۔ پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ بپتسمہ پر ہی ہمیں خدا یسوع مسیح کی الوہیت، خدا یسوع مسیح کی ڈیوینٹی اور خداوند یسوع مسیح کا خدا ہونا جو ہے یہ ان کے بپتسمہ پر ہی ظاہر ہوتا ہے۔ یہاں پر سب کچھ بدل گیا، سب کچھ چینج ہو گیا، اور ہمیں نظر آتا ہے کہ جب خدا یسوع مسیح نے 30 سال کی عمر میں، جب مسیح کی عمر 30 سال ہوئی تو وہ یوحنا اسباغی کے پاس بپتسمہ لینے کے گئے، اور یوحنا اسباغی نے بڑے ہی ہمیں آنر کے ساتھ، بڑے ہی جو ہے انہیں جو ہے وہ عزت افزائی کے ساتھ جو ہے وہ رسپیکٹ کے ساتھ ہمیں نظر آتا ہے کہ یوحنا اسباغی نے خدا یسوع مسیح کو بپتسمہ دیا، اور خدا یسوع مسیح نے اپنے آپ کو خدا کی خدمت کے لیے پیش کیا، اور لکھا ہے کہ خدا اس بات سے بڑا خوش ہوا۔ اور جب مسیح نے بپتسمہ لیا ہے تو آسمان جو ہے ان کے لیے کھل گیا، اور خدا کا روح جو ہے کبوتر کی صورت میں خدا یسوع مسیح پر آ کر ٹھہرا، اور لکھا ہے کہ آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو۔ ہاللیلویا۔ پھر ہمیں ان کی ارلی لائف میں اور باتیں جو ہے، اور چیزیں جو ہے وہ ہمیں ملتی ہیں جو بڑی ہی جو ہے وہ انٹرسٹنگ ہے، بڑی ہی دلچسپ ہے، ملتی ہیں۔ مثال کے طور میں نظر آتا ہے کہ مسیح خداوند جو ہے ان کو آزمانے کے لیے جو ہے مسیح خداوند بیابان میں چلے گئے اور وہاں پر آزمائے گئے۔ ہمیں نظر آتا ہے کہ بپتسمہ کے بعد خدا یسوع مسیح ویلڈرنس میں، بیابان میں گئے، اور وہاں پر ہمیں نظر آتا ہے خدا کا روح ان کو وہاں پر لے گیا، اور خدا یسوع مسیح نے 40 دن اور 40 رات جو ہے فاقہ کیا، روزہ رکھا۔ میں کوشش کر رہا تھا کہ آپ کی زبان میں، ہندی میں یا پنجابی میں روزے کے لیے میرے ذہن میں بات آ جائے، تو لیکن میرے گھوم رہی ہے، مجھے یاد نہیں ہے، اس کے لیے میں معذرت کر رہا ہوں۔ فاسٹ کی میں بات کر رہا ہوں، اپواس شاید کہتے ہیں، تو فاسٹ کی بات ہے، روزہ کی بات ہے، تو خدا یسوع مسیح نے جب 40 دن اور 40 رات جو ہے وہ روزہ رکھا۔ میرے سے یہ بڑی خطرناک بات، اب 40 دن اور 40 رات بغیر کچھ کھائے پیے انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ ہمیں نظر آتا ہے کہ یوحنا اسباغی بھی اس طرح کے روزہ میں گئے تھے، لیکن وہ اس میں جو ہے وہ جنگلی شہد اور ٹڈیاں کھاتے رہے۔ اور یہ بھی پکی بات ہے کہ خدا یوحنا اسباغی زندہ رہنے کے لیے پانی کا بھی استعمال کرتے رہے۔ خدا یسوع مسیح بڑی اسٹرانگ انسان تھے، خدا یسوع مسیح بڑی اسٹرانگ پرسنالٹی تھی، خدا یسوع مسیح بڑے مضبوط جاتی تھے۔ اور میرے سے جب ان کو بہت زیادہ 40 دن اور 40 رات فاقہ کرنے، بھوک روزہ رکھنے کے بعد
वो इतनी उनको शदीद भूख लग चुकी थी कि मरने तक नौबत आ पहुंची थी। उस वक्त जो है अबलीस जो है, सेटन जो है, शैतान जो है, डेविल जो है, वो उनके पास आकर उनको आजमाने लगा। और शैतान ने उनको जो है वो ये कहकर आजमाया कि अगर तू खुदा का बेटा है तो इन पत्थरों से कहकर रोटी बन जाए। अबलीस खुदा यीशु मसीह से कहने लगा कि तुझे इतनी भूख लगी है कि तू इस पत्थर से कह सकता है कि रोटी बन, तो ये तेरे लिए बन सकता है। अबलीस कहने लगा कि तू जो है वो अपने आप को, उसको जो है वो टेम्पल पर ले गया, हैकल पर ले गया और कहने लगा कि अपने आप को नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है कि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा और वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे, ऐसा ना हो कि तेरे पांव को पत्थर से ठेस लगे। तीसरी बात, शैतान ने उसे कहा कि दुनिया की सारी शान शौकत दिखाई। खुदा यीशु मसीह को दुनिया की सारी शान शौकत, दुनिया की सारी बादशाहियां, दुनिया का सारा रुपया पैसा, दुनिया की सारी दौलत जो है वो शैतान ने, अबलीस ने खुदा यीशु मसीह को दिखाई और कहा कि अगर तू मुझे सजदा करे तो मैं ये सब कुछ तुझे दे दूंगा, अगर तू मेरी इबादत करे, अगर तू मेरी पूजा करे तो मैं ये सब कुछ तुझे दे दूंगा। मसीह खुदा उनकी ये आजमाइश जो है ये बड़ी खास थी। वजह ये थी कि उस वक्त यरूशलेम जो है लोगों से खचाखच भरा हुआ था, बहुत सारे लोग यरूशलेम में थे। जब वो टेम्पल पर लेकर गया तो यरूशलेम में बड़े लोग थे, लेकिन खुदा यीशु मसीह ने इब्लीस की बात नहीं मानी, खुदा यीशु मसीह ने शैतान की बात को नहीं माना, बल्कि खुदा यीशु मसीह ने दुनिया की बादशाही, दुनिया के धन, दुनिया की दौलत को जो है वो लेने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को मौत के लिए पेश करना जो है वो उन्होंने कबूल किया। उन्होंने इस बात को कबूल किया कि वो अपने आप को मौत के हवाला करने के लिए तैयार हैं। मसीह खुदावन की बियाबान में हमें नजर आता है कि बियाबान में मसीह खुदावन की आजमाइश हुई, टेम्पटेशन हुई, उनको आजमाया गया। इसके बाद हमें नजर आता है कि जब खुदा यीशु मसीह सलीब पर लटक रहे थे, जब उन्हें सलीब पर चढ़ा दिया गया था, उस वक्त भी लोग उनकी जो है वो आजमाइश कर रहे थे। लोग आकर कहते थे, तूने औरों को बचाया है, अपने आप को भी बचा, क्या तू अपने आप को नहीं बचा सकता? देख, तूने तो मुर्दों को जिंदा किया है, देख तू तो 4 दिन के मुर्दा लाजर को तूने कब्र में से आवाज दी और लाजर कफन समेत बाहर आ गया, देख तूने तो अंधों को आंखें दी। ये डिटेल में नहीं लिखा, लेकिन मैं आपके सामने डिटेल पेश कर रहा हूं कि वो कहते थे कि तूने तो औरों को बचाया है, कि अपने आप को नहीं बचा सकता? देख, तूने बहुतों को बचाया, अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तय बचा, सलीब पर से नीचे उतरा और हम तुझे जो है वो मानेंगे। जो पास से गुजरते थे वो भी ये कहते थे, बल्कि उस पर लानत करते थे और कहते थे कि ये जो है ये तो कहता था कि मैं इस हैकल को मैं गिरा कर 3 दिन बाद खड़ा कर दूंगा। लोग मसीह को जो है वो इस तरह से भी आजमाइश कर रहे थे। वजह ये थी कि ये आजमाइश इसलिए हो रही थी, पुलिस इसलिए ये आजमाइश कर रहा था ताकि उस मंसूबा के लिए जिसके लिए खुदा यीशु मसीह इस दुनिया में आए, वो मंसूबा जो है वो पूरा ना हो सके। वो अबलीस को शिकस्त देने के लिए, वो अबलीस को मात देने के लिए इस दुनिया में आए थे। इसलिए वो नहीं चाह रहे थे कि ये मंसूबा जो है, ये प्लान जो है, ये पाया तकमील तक पहुंचे। इसलिए शैतान जो है बियाबान में भी उनको आजमाता रहा और सलीब पर भी, लेकिन खुदा यीशु मसीह ने
بیابان میں بھی اس کو شکست دی، سلیب پر بھی اس کو شکست دی۔ میرے سے دنیا میں ایک ہی فاتح ہے، ایک ہی وکٹر ہے، ایک ہی وجیتا ہے، اور وہ صرف اور صرف خدا یسوع مسیح ہے۔ مسیح کے علاوہ کوئی وجیتا نہیں ہوا، مسیح کے علاوہ کوئی وجے نہیں ہے، وہ صرف اور صرف خدا یسوع مسیح کی پاک ذات ہے جو وجیتا ہے۔ ویسے تو ہمیں نظر آتا ہے کہ جب خدا یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا اور پھر خدا یسوع مسیح کو آزمایا گیا، تو اس کے بعد خدا یسوع مسیح نے اپنی خدمت کا آغاز کیا ہے۔ مسیح خداوند نے یہ کہنا شروع کیا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے خدا یسوع مسیح نے یہ کہنا شروع کیا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی۔ جب میرے سے خدا یسوع مسیح نے اپنی خدمت کا آغاز کیا ہے تو مسیح خدا نے کہنا شروع کیا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ یہی میسج جو ہے ہمیں نظر آتا ہے کہ یہی میسج یوحنا استباغی کا بھی یہی میسج تھا۔ یوحنا استباغی نے بھی، جان دی بیپٹسٹ نے بھی اسی میسج سے جو ہے وہ خدمت کا آغاز کیا کہ confess because kingdom of heaven is near، توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی۔ ویسے تو یہی بات جب ہم دیکھتے ہیں تو یسایہ نبی جو ہیں، پروفٹ آئزایہ جو ہیں، ان کا کو جب ہم 40 باب اور اس کی تیسری سے 5ویں اور پھر 11ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر بھی ہمیں یہی میسج ملتا ہے۔ انبیاء کی تعلیم یہ تھی کہ تم توبہ کرو تو خدا تم کو معاف کرے گا اور وہ تمہاری ضرورت کو پورا کرے گا۔ یہی میسج یسایہ نبی کی کتاب میں ملتا ہے، یہی میسج ہمیں یوحنا استباغی اور پھر خدا یسوع مسیح کی تعلیم میں ملتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ توبہ کرو۔ ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا یسوع مسیح جو ہے راستی کے استاد کے طور پر جو ہے وہ سامنے ہے، وہ راست بازی کے استاد ہے، وہ رائچیسنس کو انہوں نے ٹیچ کیا، وہ پریچر آف رائچیس کے طور پر سامنے ہے۔ خدا یسوع مسیح نے 12 رسولوں کو چنا، انہوں نے 12 رسولوں کو چنا ہے جن میں سے ایک نے انہیں پکڑوایا بھی تھا، یعنی یہودا اسکریوتی جو ہے ان کے 12 رسولوں میں سے تھے جس نے ان کو پکڑوایا بھی۔ ایک اور بات میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ خدا یسوع مسیح نے 12 رسولوں کو ہی کیوں چنا؟ وجہ یہ تھی کہ بزرگ یعقوب جو ہے ان کے 12 بیٹے تھے، اور وہ 12 بیٹے جو ہیں وہ 12 قبیلے ٹھہرتے ہیں۔ بزرگ یعقوب کے 12 اسرائیل، یعقوب کو اسرائیل کا نام دیا گیا، اور اسرائیل کے 12 بیٹے جو ہیں یہ 12 قبیلے ہیں۔ اور خدا یسوع مسیح نے نئے اسرائیل کی بنیاد رکھی ہے۔ خدا یسوع مسیح جو ہے اس کی بادشاہی کی تعمیل ہے، اس کو تکمیل ہے۔ نیا اسرائیل جو ہے جس کی مسیح نے بنیاد رکھی ہے وہ سب کچھ کرے گا جو پرانا اسرائیل نہ کر پایا۔ نیا اسرائیل جو ہے یہ خدا کے حکموں پر عمل کرے گا اور خدا کی مرضی کو زمین پر جو ہے یہ پورا کرے گا۔ خدا یسوع مسیح معجزات کرنے والے بنے۔ خدا یسوع مسیح کے معجزات میں ہمیں خدا کی قوت، طاقت اور ان کی خدمت نظر آتی ہے۔ رسول جو ہیں وہ جان چکے تھے خدا کی مرضی کو، اس لیے جو ہے رسول بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ
ان کی زندگی سے معجزات جو ہے وہ ظاہر ہو رہے تھے، وہ بھی بڑے بڑے معجزات کر رہے تھے۔ آغاز میں جو ہے منسٹری کے شروع میں، منسٹری کے آغاز ہی سے جب خدا یسوع مسیح نے خدمت کا آغاز کیا تھا، آغاز ہی سے خدا یسوع مسیح سینٹر پوائنٹ رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ بڑی خوشی کے ساتھ خدا یسوع مسیح کی شاندار تعلیم کو، ٹیچنگ کو سننے کے لیے دور دور سے آتے تھے۔ خدا یسوع مسیح مقدس مرکز پہلے باب کی 45 اور 46 آیت میں لکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح بڑے مشہور ہو گئے، خدا یسوع مسیح بڑے فیمس ہو گئے۔ ایک معجزہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ خدا یسوع مسیح نے ایک کوڑی کو پاک صاف کیا۔ جب انہوں نے کوڑی کو پاک صاف کیا تو انہوں نے، خدا یسوع مسیح نے کہا کہ کسی کو نہ بتانا، لیکن اپنے آپ کو جا کر کاہن کو دکھا۔ لیکن اس شخص نے کیا کیا، اس نے ہر ایک کو بتایا کہ مسیح نے مجھے جو ہے وہ کس نے اس سے شفا دی، کوڑ سے پاک صاف کیا ہے۔ اس طرح جو ہے خدا یسوع مسیح بڑے مشہور ہو گئے، اور اس وجہ، اس کی ایک وجہ یہ بھی بنی کہ خدا یسوع مسیح شہر میں داخل نہیں ہو پائے، پھر شہر کے باہر باہر ہی رہے ہیں۔ ان کی منسٹری کے، ارلی منسٹری کے آغاز میں جو چیزیں سامنے آئی وہ ہے خدا یسوع مسیح پریچر آف رائچس بن گئے، راستی کے ہمیں یا وہ مبلغ یا تعلیم دینے والے بن گئے۔ خدا یسوع مسیح نے 12 رسولوں کو چنا، خدا یسوع مسیح نے بڑے بڑے معجزات کیے، اور یسوع مسیح جو ہے وہ بہت زیادہ پاپولر، بہت زیادہ مشہور ہو گئے۔ پھر جب ہم بعد کی منسٹری دیکھتے ہیں، لیٹر منسٹری دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح کی، تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ان جو لیڈرز تھے، جو مذہبی لیڈر تھے، وہ خدا یسوع مسیح کی مشہوری سے، پاپولیرٹی سے جو ہے وہ بڑے خائف ہو گئے، ان کو پسند نہ آیا، اور وہ مسیح کے خلاف ہو گئے۔ وہ مسیح کے خلاف جو ہے وہ انہوں نے منصوبے باندھنے شروع کر دی۔ یسوع مسیح ان لیڈرز کے خلاف بول رہے تھے، یسوع مسیح وہ جو ہے وہ مسیح کے خلاف بول رہے تھے، یسوع مسیح جو ہے وہ فقیوں اور فریسیوں کے خلاف باتیں کر رہے تھے۔ مسیح خداوند ان کو بتا رہے تھے کہ تمہارے جو قوانین ہے یہ ریاکاری ہیں، جھوٹ ہیں، ان میں مکاری شامل ہے۔ خدا یسوع مسیح نے انہیں دکھایا کہ تم ان کے جو ہے وہ غیر قانونی، خدا یسوع مسیح نے کام ان کے سامنے رکھے، فقیوں اور فریسیوں کے غیر قانونی کام جو ہے، فریسیوں کے اور کاہنوں کے غیر قانونی کام جو ہے وہ خدا یسوع مسیح نے ان کے سامنے رکھے، ان کو دکھائے کہ یہ تمہارے کام غیر قانونی۔ خدا نے ایک دن ان سے کہا کہ تم جو ہے وہ سفیدی پھری ہوئی قبریں ہو۔ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ تم وہ قبریں ہو جو پرانی ہیں لیکن ان پر رنگ کیا ہے، کلر کیا ہے، سفیدی پھری ہوئی قبریں۔ جب مسیح نے ان کو سفیدی پھری ہوئی قبریں کہا تو یہ بڑی سخت بات تھی جو ان کے خلاف کہی گئی، کیونکہ پرانی قبریں جو ہیں ان میں پرانی ہڈیاں ہوتی ہیں، تو یہ ریمارکس جو ہے یہ ان کے خلاف بڑے نیگیٹو ریمارکس تھے ان کے خلاف۔ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ تم اپنی تسلی کے لیے، اپنے فائدے کے لیے قوانین کو بھی چینج کر دیتے۔ ایک دن فریسی ان خدا یسوع مسیح کے پاس آ کر کہنے لگے کہ تم یہ سب کچھ کس کے اختیار سے کر رہے ہو؟ ایسے لگتا ہے کہ وہ خدا یسوع مسیح جو بڑے بڑے معجزات دکھا چکے تھے وہ فریسی اس کو نہیں جانتے تھے۔ وہ کہنے لگے کہ ہمیں کوئی نشان دکھا، آسمان سے کوئی ہمیں نشان دکھا۔ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ میں تم کو کوئی نشان نہیں دیا جائے، کیونکہ مسیح خدا جانتے تھے کہ یہ معجزات جو ہے یہ ان کو کنونس نہیں کریں گے، ان کو مائل نہیں کر سکتے، ان کو اپنی طرف متوجہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے خدا یسوع مسیح نے پھر اپنے شاگردوں سے کہا، ڈسائپل سے کہا کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کچھ کہتے ہیں ایلیا ہے، کچھ کہتے ہیں یوحنا اسباغی ہے، کچھ کہتے ہیں کہ نبیوں میں سے کوئی ہے۔ پھر خدا نے کہا کہ تم میرے بارے میں کیا کہتے ہو؟ شمعون پترس نے کہا کہ تو خدا کا بیٹا مسیح ہے۔
खुदा यीशु मसीह ने शमौन से कहा, शमौन पतरस से कहा, ए शमौन बरयूना, मुबारक है तू, क्योंकि ये बात खून और गोश्त ने नहीं मेरे बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर तुझ पर जाहिर की है। इसलिए जब हम खुदा यीशु मसीह को खुदा का बेटा मसीह कहते हैं, तो जिस तरह खुदा ने पालू बुजुर्ग पतरस से कहा, समझे ये हम भी उसमें शामिल होते हैं कि ये बात, अगर हम मसीह को खुदा का बेटा कहते हैं तो ये बात बॉडी और खूनी जिस्म और खूनी गहरा, बल्कि ये खुदा का रूह जो हम पर ज़ाहिर करता है, फिर हम खुदा मसीह को खुदा का बेटा मानते हैं। जब हम इसका चौथा पार्ट देखते हैं तो उसमें हमें नजर आता है कि मजहबी लीडर जो हैं वो बड़े जेलस हो रहे थे खुदा यीशु मसीह की पॉपुलैरिटी से, मसीह के कामों से बड़े खाइफ थे, बड़े जो है वो जेलस हो रहे थे। और इस फिर खुदा यीशु मसीह ने क्या किया, खुदा यीशु मसीह ने बताना शुरू किया कि वो मसलूब होंगे, उनको सलीब दी जाएगी। वो फिर उन्होंने अपने सफर को गलील से जो है वो यरूशलेम की तरफ जाना शुरू किया। ये बात जो है वो चारों अनाजील जो है ये बात जो है वो लिखती हैं कि मसीह खुदावंद गलील से यरूशलेम को गए। और फिर यरूशलेम जो है, ये बात याद रखे कि यरूशलेम जो है ये पहाड़ी पर बसा है। यरूशलेम एक ऐसा शहर है जो पहाड़ पर बसा हुआ है, ये पहाड़ के ऊपर शहर है। यीशु मसीह ने अपने 12 रसूलों को लिया और यरूशलेम की तरफ जा रहे थे, तो खुदा यीशु मसीह ने फरमाया कि जब हम यरूशलेम जाते हैं तो इब्ने आदम को हवाला किया जाएगा, इब्ने आदम को रद्द किया जाएगा, मसीह इब्ने आदम को मारा जाएगा और वो तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठेगा। ये बात जो है शागिर्दों को समझ नहीं आई, लेकिन ये बात जो है वो खुदा यीशु मसीह ने पेशन गोई थी। मसीह खुदा ने ये प्रोफेसी की थी कि ये ऐसे होगा। ये मसीह की प्रोफेसी है कि वो इब्ने आदम जो है यरूशलेम जाएगा, वहां पर फकीयों और फरीसियों के हवाला किया जाएगा, वहां पर वो उसको अरेस्ट करेंगे, वहां पर उसको कत्ल करेंगे, मारेंगे, और वो फिर तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठेगा। मैं बता रहा हूं कि रहनुमा जो थे, लीडर्स जो है मसीह के खिलाफ हो चुके थे। मसीह अब अपनी मसलूबियत के बारे में बात कर रहे थे। मसीह ने अपने सफर का आगाज जो है गलील से यरूशलेम की तरफ कर लिया था। जब वो यरूशलेम में दाखिल हुए हैं तो सबसे पहले जाकर उन्होंने हैकल को साफ किया है। यरूशलेम में जाकर सबसे पहले उन्होंने क्या किया जी, आप हैकल की सफाई की है, क्योंकि हैकल में बहुत सारे जो ताजरों ने जो है वो डेरे लगा लिए, वो बेचने वालों ने जो है वो वहां पर जो है वो दुकानें अपनी लगा ली थी। तो खुदा यीशु मसीह को गुस्सा आया और उन्होंने कूड़ा लेकर उनको बाहर निकाला और उन्होंने जो है वो टेंपल को, हैकल को साफ किया। फिर खुदा यीशु मसीह जब यरूशलेम में दाखिल हुए हैं तो वो गद्दे पर बैठ कर गए हैं, ना कि घोड़े पर, क्योंकि ये बात मशहूर थी, ये रवायत थी कि जब कोई बादशाह घोड़े पर बैठकर आता है तो इसका मतलब ये है कि ये जंग के लिए आता है। लेकिन जब गधे पर डोंकी पर बैठकर जा रहा है तो इसका मतलब ये था कि ये जो है वो जंग जीत कर आया है और ये अमन का पैगाम लेकर आया, ये फतह का पैगाम लेकर आया। तो खुदा यीशु मसीह जो है यरूशलेम में गधे के बच्चे पर, लादू पर बैठकर जो है वो दाखिल हुए और फिर जो है वो पीस का पैगाम जो है उन्हें दिया। यहां पर हमें नजर आता है कि ये जो अपना यहूदी थे, इन्होंने जो है वो बड़ी जो है वो मजहबी लीडर्स ने बड़ी खुदा यीशु मसीह के चालाकी के साथ चालाकी खेलना, ट्रिक खेलना शुरू की। और ट्रिक ये खेली कि वो कहने लगे कि क्या गवर्नमेंट को रोम को टैक्स देना रवा है, क्या गवर्नमेंट को या रोम को टैक्स देना चाहिए। वजह ये थी कि यहूदी नहीं चाहते थे कि रोम को टैक्स दें।
میں نے کل آپ کو بتایا کہ روم سپر پاور بن گیا, روم بادشاہ تھا, تو روم کو جو ہے وہ جتنے بھی علاقے ان کے مقبوضہ تھے جن پر وہ قبضہ تھا تو وہ سارے ان کو ٹیکس دیتے, اور یہودی نہیں چاہتے تھے کہ وہ رومیوں کو ٹیکس دیں. اس لیے انہوں نے یہ ٹرکی سوال اس لیے پوچھا, چلاکی اس لیے وہ دکھانے لگے کہ وہ سمجھتے تھے کہ اگر مسیح کہے گا کہ ٹیکس دینا چاہیے تو یہودی مسیح کے خلاف ہو جائیں گے, کیونکہ یہودی نہیں چاہتے تھے کہ ٹیکس دیں. اور ٹرک یہ بھی وہ کھیل رہے تھے کہ اگر وہ کہتے کہ ٹیکس جو ہے نہیں دینا چاہیے تو انہیں پتا تھا کہ پھر رومی جو ہے مسیح کے خلاف ہو جائیں. لیکن خدا یسوع مسیح نے کہا کہ میرے سامنے ایک کوئن لے کر آؤ, سکہ لے کر آؤ. جب انہیں سکہ دکھایا گیا تو مسیح نے کہا کہ اس پر صورت کس کی ہے, تو انہوں نے بتایا کہ اس پر جو ہے یہ, انہوں نے پوچھا کہ یہ فوٹو کس کی ہے اس پر. لوگ کہنے لگے کہ کیسر کی. خدا یسوع مسیح نے فرمایا کہ پاس جو کیسر کا ہے وہ کیسر کو, اور جو خدا کا ہے وہ خدا کو دو. میرے سیزو, یسوع مسیح جب داخل ہوئے ہیں تو یہودیوں نے جو ہے وہ لیڈرز نے جو ہے وہ مسیح پر الزام لگانے شروع کر دی. خدا نے یہودیوں کے لیے ایک سسٹم دیا ہوا تھا کہ وہ یروشلم میں آ کر قربانیاں چڑھائیں اور پھر اپنے گناہوں سے معافی حاصل کریں. یہودی جو ہے وہ یروشلم میں نہیں رہ رہے تھے, کیونکہ یروشلم میں رومی ان کو تنگ کرتے تھے, رومی ان کو مارتے تھے, رومی جو ہے ان پر جو ہے ظلم کرتے تھے. اس لیے یروشلم سے جو ہے وہ بھاگ کر وہ دور دور علاقوں میں بس چکے تھے رومی. لیکن کیونکہ حکم تھا, شریعت کہتی تھی کہ تم نے گناہوں کی معافی کے لیے چڑھاوے چڑھانے نے اپنے آ کر جو ہے وہ قربانیاں دینی ہے اور وہ یروشلم میں دینی ہے. اس لیے جب وہ یروشلم آتے تھے تو وہ میرے سیزو جو ہے وہ یروشلم آ کر کیا کرتے تھے کہ وہ یروشلم آ کر یہاں سے آ کر جانور خریدتے تھے, اور یہاں سے آ کر جب وہ جانور خرید رہے تھے تو بڑے مہنگے جانور خریدتے تھے. وجہ یہ, اور ایک اور بات تھی کہ کیونکہ یہ ریلیجن کام تھا, مذہبی کام تھا, اور سیکولر منی کے ساتھ جو ہے آپ اس کو نہیں خرید سکتے تھے. اس کو آپ باہر سے آ کر کیا کرنا تھا, آپ نے اس سیکولر منی کو آپ نے اس کو جو ہے وہ ریلیجس منی میں تبدیل کروانا ہے, پھر آپ قربانی کا جانور لے سکتے تھے. اگر آپ نے ریلیجس مذہب 1 روپیہ خریدنا تھا تو آپ کو سیکولر 2 روپے دینے ہوں گے. 2 روپے آپ دیں گے, ایک پھر مذہبی سکہ 1 روپیہ آپ کو جو ہے وہ دیا جائے گا. اس طرح سے منی ایکسچینج کی جا رہی تھی, اس طرح جو ہے منی ایکسچینج جو ہے وہ ان کو مل رہی تھی. اور اس طرح لوگ ہمیں دیکھتے ہیں, ہمیں نظر آتا ہے کہ جو ہے یہ جو ہے مذہبی لیڈر جو ہے خدا کے لوگوں کو جو اس طرح سے لوٹ رہے تھے, اور جو جانور تھا اس کو وہ تقریباً 3-4 گنا زیادہ جو ہے قربانی کا جانور ان کو مل رہا تھا اوریجنل پرائس. پھر میرے سیزو ہمیں نظر آتا ہے کہ جب خدا یسوع مسیح نے تاجروں کا جو ہے وہ ٹیبل جو ہے وہ الٹ دیا, ان کے ٹیبلز ان کو جو ہے وہ ان کے سارے جو ان کو الٹا, تو میرے سیزو وہ جب مسیح کے خلاف ہو گئے اور انہوں نے کوشش کرنا شروع کر دی کہ خدا یسوع مسیح کو مصلوب کریں. وہ سمجھتے تھے کہ مسیح کو مصلوب کرنے سے, مسیح کو مار دینے سے مسیح کا کام تمام ہو جائے گا, مسیح کا کھیل ختم ہو جائے گا. لیکن میرے سے ایسا نہیں ہوا, ایسا ہرگز نہیں ہوا, کیونکہ مسیح خداوند جو ہے وہ مارے گئے, مسیح خداوند مصلوب ہوئے, مر گئے, اور پھر تیسرے روز وہ مردوں میں سے جی اٹھے, اور پھر انہوں نے موت پر فتح پا لی. اور وہ کہنے لگے کہ پالوس رسول لکھتے ہیں کہ اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا, اے موت تیری فتح کہاں رہی. موت جو ہے یہ فتح کا لقمہ ہو گئی, اور اس طرح خدا یسوع مسیح نے موت پر فتح پائی, اس پر خدا یسوع مسیح نے ابلیس پر فتح پائی,
इस तरह खुदा यीशु मसीह ने गुनाह पर फतह पाई और खुदा यीशु मसीह एक अजीम फातेह, एक अजीम विक्टर, एक अजीम विजेता के तौर पर दुनिया में मौजूद है। आज भी दुनिया में मेरे से कोई ऐसा शख्स मौजूद नहीं है जिसने मौत पर फतह पाई हो, जिसने मौत को हराया हो। कोई ऐसा शख्स नहीं जिसने गुनाह पर फतह पाई हो, कोई ऐसा शख्स नहीं जिसने अबलीस पर फतह पाई हो। ये सिर्फ और सिर्फ खुदा यीशु मसीह की पाक जात है जिन्होंने मौत को हराया है, मौत को हरा कर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे और फिर जो है वो हमेशा से हमेशा तक जिंदा और कायम है। मेरे से ये बात जो है रसूलों ने इस बात की गवाही दी है। ये मैसेज जो मैंने आपके सामने आज रखा है बड़ा ही ताकतवर और पावरफुल मैसेज है, स्टोरी है। और यही बात मसीहत को, मसीहियों को दूसरे तमाम मजहबों से अलहदा करती है, सेपरेट करती है, डिफरेंट करती है। और मेरे से मैं और आप जो है इसी मैसेज के साथ फाते बनते हैं। मैं और आप फाते हैं क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने मुझे और आपको फाते बनाया, क्योंकि वो खुद फाते हैं और उन्होंने कहा जो उस पर ईमान लाते हैं, जो उसके लोग हैं, वो भी फाते हैं। तो मैं और आप फाते हैं। हमें फाते यीशु का नाम बनाता है, यहोवा का नाम बनाता है और हमें उस नाम को जपते रहना है और मसीह की ज़ात अक़दस पर गौर व खोज करना, मसीह की पाक ज़ात, मसीह की जिंदगी पर गौर व खोज करते हुए इस बाबरकत जिंदगी के साथ मसीह के नाम के साथ जुड़े रहना है, ताकि हम सब फाते रहें, हम सब बरकत पर बरकत पाते जाएं, फजल पर फजल हम पर होता रहे और हमारी जिंदगियां ना सिर्फ हमारे लिए बल्कि बहुत सारे दूसरों के लिए भी बड़ी बरकत का बायस ठहरे। तो मेरे से आज इस मैसेज के साथ हमारा आज ये 3 दिन का टीचिंग सेशन जो है ये पाया तकमील तक पहुंचता है, इख्तिताम पर पहुंचता है। मैंने आपके सामने जो है 3 दिनों में बाइबल मुकद्दस को एक बड़ी फोटो के जरिए, तस्वीर के जरिए मैंने आपके सामने रखा कि हम इसको समझ सकें। हमने पुराने अहदनामों को देखा, हमने नए अहदनामा को देखा, हमने 4 साला दौर को देखा और आज 400 साला जो है खामोशी को दौर को देखा और आज हमने खुदा यीशु मसीह की पाक जिंदगी पर गौर व खोज की। इसको हमने 4 हिस्सों में तकसीम किया था, पैदाइश से लेकर 12 साल तक, फिर उनकी अर्ली मिनिस्ट्री, फिर उनकी लेटर मिनिस्ट्री और फिर उनकी डेथ और रेजरेक्शन, उनका मरना और जी उठना। तो मेरे से इस पैगाम के साथ मैं आप सबके लिए दुआ गो हूं कि खुदावंद आप सबको बरकत दे और इस 3 दिन की टीचिंग सेशन में जो कुछ आपने सीखा है इसको अपनी जिंदगी में कायम रहें, इसको अपनी जिंदगी पर अप्लाई करते रहें, इसको सीखते रहें, बार बार इस पैगाम को सुनते रहें और जो कुछ आपने लिखा है उसको पढ़ते रहें, ताकि ये बातें आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाए और आप बहुत सालों तक पहुंचाने वाले ठहरे। मेरी दुआ है कि खुदा कदूस आप सबको, जितनों ने इस टीचिंग सेशन में हिस्सा लिया है, जितने इस टीचिंग सेशन में आते रहे हैं, सीखते रहे हैं, खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे, मसीह यीशु के पाक नाम में, आमीन। थैंक यू पास्टर जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका 3 दिन के लिए और बहुत कुछ हमको सीखने के लिए मिला, इसके लिए भी हम